गुर्दे का ट्रांसप्लांट है, इसको भी उन्होंने सेहत कार्ड में शामिल कर दिया है, जो अदरवाइज अकेला ही तकरीबन को 50-60 लाख रुपए का एक्सपेंस है। तो ये इंशाल्लाह एक्सपैंड होता जाएगा। ये तो अभी सिर्फ शुरू किया है, ये अपना हेल्थ जो है इसमें एक्सपेंशन आती रहेगी। मोहसन बिलाल हमारा बड़ा एक जी शरारती बच्चा है, ये बड़े एक शरारती सवाल करता है। नहीं, मौसम तो खैर शरारती से सवाल कर ही लेगा, लेकिन एक मिनट पहले भट्ट साहब ने एक्चुअली किया था। भट्ट साहब हमारे बड़े भाई भी हैं। नहीं आप भट्ट साहब बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं। दोनों पास ही जल्दी दोनों तरफ ये कट्टा मैं अगला मौसम भी कोई ऐसे ही सवाल है। ठीक बात जी। मेरा सवाल है ग्वादर में जो बलोच स्प्रिंग जारी है उस हवाले से आपकी क्या राय है, क्योंकि अभी तक वो मामला नहीं मामला मैं पहले भट्ट साहब की बात। भट्ट साहब पहली बात तो ये है, नवाज शरीफ का जो मसला है ना वो बराह रास्त मुंसलिक है महंगाई से। उसकी वजह क्या है? देखिए 1947 से लेके आज महंगाई, पहली बात तो क्यों है महंगाई? सिंपल इसलिए है कि घर में आमदनी ज़्यादा हो, अखराजात कम हो तो महंगाई कम लगती है, अखराजात ज़्यादा हो अपना और आमदनी कम हो तो महंगाई आपको ज़्यादा लगेगी। सिंपल बात है। मुल्क में भी यही हालात है। मुल्क में देखें 1947 से लेके 2008 तक, आप में से जो बहुत सारे दोस्त यहाँ पे इकोनॉमिक रिपोर्टिंग करते हैं वो फिगर ज़रा उसको वेरीफाई भी कर लें। 1947 से लेके 2006-8 तक हमारा टोटल मुल्क ने कर्जा लिया 6 ट्रिलियन रुपए। इस 6 ट्रिलियन रुपए में यानी जो 6000 अरब रुपया हमने कर्जा लिया, उसमें हमने देखें हमने पाकिस्तान की फौज को खड़ा कर लिया, हमने नेवी खड़ा कर ली, हमने एयरफोर्स खड़ी कर ली, हमने ग्वादर का शहर खरीद लिया, हमने इस्लामाबाद का शहर बना लिया, हमने इवन मोटरवेज भी इसी में बन गई, आपने न्यूक्लियर बन गए आप। ये आपने 6 ट्रिलियन रुपए में ये काम किए 1947 से लेके 2008 तक। 2008 से लेके 2018 तक आपने कितना कर्जा लिया? आपने कर्जा लिया 23 ट्रिलियन रुपए, 23,000 अरब रुपए 10 सालों में। 1947 से 2006 तक आपने 6 ट्रिलियन रुपया कर्जा लिया, 2008 से लेके 2018 तक आपने 23 ट्रिलियन कर्जा लिया। तो अब आप मुझे बताएं इस 5 सालों में आपने 55 अरब डॉलर कर्जा वापस करना है। हमारी हुकूमत, पीटीआई की हुकूमत इस वक्त तक 32 अरब डॉलर वापस कर चुकी है। जब आपने इतना कर्जा ले लिया हो, उसके बाद आप बाहर बैठ के आर्टिकल अपने भेजने शुरू कर दें कि नहीं ये जुल्म हो गया और वो जुल्म हो गया। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है नवाज शरीफ का वापस आना। अब आप मुझे बताइए, पाकिस्तान में सोहेल बड़ाई साहब, कल मैं देख रहा था कि उनकी तस्वीरें हैं नवाज शरीफ साहब के साथ और वो वहाँ पे थे। तो मुझे आप बताइए कि नवाज शरीफ साहब क्या कर रहे हैं कि वो लंदन में इस वक्त जो है वो सबसे महंगी प्रॉपर्टी के ऊपर बैठे हुए हैं। उनके भाई शहबाज शरीफ साहब यहाँ पे हैं, एक पूरी लेन वहाँ पे जो है वो शरीफ फैमिली ओन कर रही है। इसी तरीके से जरदारी साहब जब वहाँ पे जाते हैं, चर्चिल होटल का पूरा ऊपर अपार्टमेंट पूरा बुक हो जाता है, वो वहाँ पे रहते हैं। दुबई जाते हैं, वो वहाँ पे रहते हैं। हम ये कैसे इग्नोर कर दें? आप कह रहे हैं महंगाई को देखें, इनको छोड़ दें। भाई जो वजह है महंगाई की उसको छोड़ दें तो कैसे आप महंगाई को कर लें? तो इसलिए ये बात है, इसको समझने की ज़रूरत है और इसके ऊपर डेफिनेटली हमें इम्प्लीमेंट करने की जो है वो ज़रूरत है। अब जब ग्वादर की बात जो मोहसिन कह रहा है, 700 अरब रुपए हम खर्च कर रहे हैं। जो सदरन बलूचिस्तान का जो पैकेज है, इतना बड़ा पैकेज कभी बलूचिस्तान में जो है वो नहीं मिला। ग्वादर शहर जो है उसकी एक पूरी नया मैकेनिज्म जो है उसका क्रिएट कर दिया गया है। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अगले 6 महीनों में ग्वादर के जो मेजर इश्यूज हैं इंशाल्लाह वो रिजॉल्व होंगे। मैं गुजारिश करूंगा, मियां असलम का सवाल ले लें सदर साहब। मियां असलम एक्सप्रेस के मियां असलम साहब का सवाल। जी ठीक, मियां साहब आप बताएं। मियां असलम साहब बताएं। साबका हुकूमतों ने भी बड़े पैकेज दिए इस तरह के, मगर वो उनके साथ ही निपट गए जब वो हुकूमत गई। तो क्या इसे आप कंटिन्यू रखेंगे? कोई ऐसा वो इसलिए कंटिन्यू रहेगा कि हम कंटिन्यू करेंगे। मियां साहब बताएं। असलम मियां साहब का आखिरी क्वेश्चन बस। तौर पर 2-3 तरफ से हमले हो रहे हैं हुकूमत पे। एक तो ये जो महंगाई और ये हमले हैं, दूसरी तरफ
اعتماد پہ مارچ ہو رہا ہے, پھر وہ تحریک عدم اعتماد کی بات ہو رہی ہے, تو گورنمنٹ بچ پائے گی ان حملوں سے؟ بات یہ ہے کہ یہ تو پہلے سال سے ہی زور لگا رہے ہیں, لیکن ان میں دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ اپنے پاؤں کے اوپر سخت نہ ہو اور کسی کے کندھوں پہ کھڑا ہو کہ آپ نے اپنا قد بڑا کرنا ہو, تو پھر وہ سیاست نہیں ہوتی. ابھی تو ان تینوں پارٹیز میں سچی بات یہ ہے, اب آپ سے چونکہ میرا ایک بڑا قریبی تعلق ہے, آپس میں اتنی بد اعتمادی ہے کہ ہر پارٹی سوچتی ہے کہ یہ نہ ہو کہ میں آنکھ جھپکوں اور دوسری پارٹی جو ہے جا کے ڈیل کر لے. ہر پارٹی جو ہے اس کے اندر اتنی بد اعتمادی ہے ایک دوسرے کو لے کے کہ ایک پارٹی جب ادھر سے اٹھتی ہے نا تو باہر جا کے تبصرہ یہ کرتے ہیں کہ لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا کچھ اپنے لیے کر رہے ہیں. پھر میں آپ کو اور بات بھی بتاؤں, پی ایم ایل این کے اندر بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ ریس لگی ہوئی ہے. 4 جو ان کے بڑے لیڈر ہیں جب یہ کسی سے ملنے گئے تو چاروں نے ان کو کہا کہ دیکھیں جی یہ نواز شریف نے تو واقعی ملک کے ساتھ بڑا برا کیا ہے, آپ ہمیں کیوں نہیں سوچتے. یہ جو ان کے حالات ہیں اس وقت, ان کی کوئی حالت نہیں ہے. اور نام آپ کو پتہ چل ہی جائیں گے. چاروں پہلی صف میں بیٹھتے ہیں, پتہ ہی آپ کو. کائنڈلی یہ بتائیے گا, آپ نے فرمایا کہ ملک کے اندر کھاد کی اتنی زیادہ پیداوار ہے کہ ختم ہوتے نہیں ہوتی. حسان خابر صاحب نے فرمایا کہ پاکستان کے اندر انٹرنیشنل مارکیٹ کے کمپیریٹیولی کھاد کا ریٹ بہت کم ہے, اس وجہ سے شاید جو ہے وہ اسمگلنگ ہو گئی ہے. کائنڈلی یہ بتائیے گا کس ادارے کی نااہلی ہے کہ ہمارے بارڈر کے اوپر بھی فوج تعینات ہے, رینجر بھی تعینات ہے, اس کے باوجود کھاد اسمگل ہو جاتی ہے. ملک کے اندر کسانوں کو اس میں فوٹیجز موجود ہیں, لتر پڑ رہے ہیں, ڈنڈے پڑ رہے ہیں کھاد لینے کے لیے, لائنوں میں لگ کے 2 بوریاں کھاد کر رہی ہیں. اس کے اوپر کیا حکمت عملی بتا رہے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں 2 باتیں تو ریکارڈ کے اوپر ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بار پاکستان میں کھاد کی پروڈکشن پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ہوئی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو گیس تھی وہ چھوٹے فرٹیلائزر پلانٹس کو بھی دی گئی. دوسری آپ کے سامنے جو حالت ہے وہ یہ ہے کہ اس بار 5 لاکھ ایکڑ گندم جو ہے وہ زیادہ کاشت ہوئی ہے پچھلے سالوں سے. تیسری حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو کھاد ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ سے 6 گنا کم ہے. یہ 3 تو فیکٹس ہیں, اس کو تو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. اب چوتھی بات یہ ہے کہ اس کے باوجود جو کھاد ہے اس کے اوپر جس طریقے سے وافر جس طریقے سے ہر جگہ کے اوپر ملنی چاہیے وہاں پہ مشکلات ہیں. تو جو اوپر والی 3 وجوہات میں نے بتائی ہیں اسی کی وجہ سے آپ کو چوتھا مسئلہ آ رہا ہے. لیکن آج آپ دیکھیے کہ الحمدللہ پاکستان میں یہ تیسرا کنزیکٹیو سال ہے, مسلسل سال ہے کہ ایگریکلچر کراپ آپ کی 5 ایگریکلچر کراپ بمپر ہو رہی ہیں. آپ کی گندم بمپر ہوئی, آپ کا گنا بمپر ہوا, آپ کا چاول بمپر ہوا, آپ کی مکئی بمپر ہوئی, اور اسی طرح سے کاٹن جو ہے آپ کی اس میں 44% اضافہ ہوا. سو یہ جو تمام اس وقت کسان کے آپ کے فگرز ہیں وہ انشاءاللہ مثبت ہیں, اور اس سال بھی انشاءاللہ آپ امید رکھیں کہ گندم کی کراپ پھر ایک بار بمپر ہوگی. بس شکریہ آپ کرتے ہیں, بہت شکریہ. چلیں بہت شکریہ.